अम्मी प्लीज़ रुक जाएं, 2 साल बाद शादी करवा लूँगा, फरहान ने मायूस होकर कहा। माँ ने कहा, पुत्र एक ही तो सहारा है तू मेरा, शादी करवा लो, कल को क्या होगा कौन जानता है। फरहान माँ के कंधे पर सर रखकर कहने लगा, अम्मी ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे, कर लें। फरहान की माँ ने कहा, एक लड़की देखी है मैंने, बहुत प्यारी है, उसका बाप नहीं है, 3 बहनें हैं, बस गरीब घर की है, यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करती है। फरहान ने कहा, ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे कर लें। बात आगे बढ़ी तो रिश्ता तय हो गया। कशफ बहुत अच्छी लड़की थी। उसकी माँ ने अपनी 3 बेटियों को बहुत अच्छी परवरिश दी और अच्छी जगह पढ़ाया लिखाया। कशफ अभी शादी नहीं करना चाहती थी, लेकिन वो भी अब माँ का दर्द समझती थी। वो देखती थी माँ अब बूढ़ी हो गई है, वो आराम करना चाहती है। शादी हो गई, कशफ इस रिश्ते में बंध गई। आंखों में आंसू थे, माँ के साथ दुख सुख बांटती थी, अब माँ से दूर हो रही थी। शादी का दिन भी आ गया और वो ब्याह कर फरहान का हाथ थाम कर फरहान के घर चली गई। फरहान की माँ ने कशफ को सीने से लगाया और कहा, अब तुम इस घर की बहू नहीं बल्कि मेरी बेटी हो। कशफ ने हाँ में सर हिलाया और अपने कमरे में चली गई। एक दिन कशफ की माँ का फ़ोन आया कि तुम्हारी छोटी बहन की तबीयत बहुत ख़राब है, जल्दी आओ। फरहान और कशफ दोनों अस्पताल चले गए तो पता चला कि उसकी छोटी बहन को किडनी स्टोन है, इमरजेंसी में सर्जरी करनी पड़ेगी। कशफ की माँ बहुत परेशान थी क्योंकि मुश्किल से घर का गुजारा चल रहा था। कशफ की शादी के लिए कर्ज लिया था, अभी तक वो भी नहीं उतरा था। अब ऑपरेशन के पैसे कहाँ से आएंगे। फरहान वहाँ खड़ा माँ बेटियों की सब बातें सुन रहा था। फरहान कशफ की माँ के पास बैठ गया, धीमे से लहजे में बोला, माँ जी आप क्यों परेशान हैं। फरहान ने माँ से कहा और इसकी आंखों से आंसुओं की बरसात होने लगी। मुस्कुराते हुए बोली, कुछ नहीं बेटा, बस अल्लाह सब बेटियों के अच्छे नसीब करे। फरहान ने आमीन कहने के बाद बोला, माँ जी आप परेशान ना हो, सायरा मेरी छोटी बहन है, आप पर ऑपरेशन की परेशानी ना लें। आप मेरी माँ हैं और अब से इस घर की जिम्मेदारी भी मुझ पे है। कशफ की बहन सायरा का ऑपरेशन हो गया था, वो ठीक है। अब सब फरहान के आने से जीने लगे थे। फरहान कशफ का बहुत ख्याल रखता था, मगर कशफ दिलो दिमाग में कुछ और ही सोचने लगी थी। वो समझती थी फरहान मुझ पर मर मिठा है, अब मैं जैसे चाहूँगी वो मेरी हर बात मानेगा। कशफ गलत तरीके से सोचने लगी थी, खुद को कोई चीज़ समझने लगी थी। फरहान सारा दिन ऑफिस से थका हारा घर आता तो वो कुछ ध्यान ना देती। अक्सर कहा करता था कि कशफ मैं सारा दिन काम करके घर आता हूँ, तुम टीवी के सामने से उठती ही नहीं। कशफ मुंह बनाते हुए कह देती, मैं भी सारा दिन की थकी हुई हूँ, मैं भी क्या करूँ। फरहान खामोश हो जाया करता था। फरहान बहुत ख्याल करता था कशफ का, लेकिन न जाने क्यों कशफ को समझ नहीं आ रही थी कि इसको अपना घर समझकर बसाना है। फरहान ने कभी कोई गिला शिकवा नहीं किया। कशफ के कहने पर फरहान ने उसे मोबाइल भी ले दिया था। कशफ अपनी दोस्तों से भी बात किया करती थी, फरहान ने कभी भी उस पर कोई एतराज़ न किया। फरहान ने कशफ की माँ को लोगों के घरों में काम करने से मना कर दिया था। उसने कहा, अम्मा अब आपका बेटा है ना, अब आप घर बैठकर बस दुआ किया करें, मैं हूँ ना। कशफ की माँ ने कहा, लेकिन बेटा अगर मैं भी काम करूँ तो बुरा क्या है। फरहान ने कहा, माँ आपको आपका बेटा कह रहा है तो आप क्यों ज़िद कर रही हैं। कशफ की सब बहनें बहुत खुश थीं। फरहान कशफ के घर वालों का बहुत ख्याल रखता था। घर आता तो फरहान की माँ माथा चूम कर कहती, पुत्र मैं सब कुछ समझती हूँ, साफ देख सकती हूँ कि कशफ का रवैया तुम्हारे साथ ठीक नहीं है, वो नादान है, तुम बस दरगुजर करते रहना। फरहान माँ के पास बैठता और कहने लगा, अम्मा कशफ का बहुत ख्याल रखता हूँ, लेकिन वो समझती नहीं, जाने वो क्यों अनजान बनती है, मैं जो बात कहता हूँ वो उलट करती है। फरहान की माँ ने कहा, बेटा समझ जाएगी, तुम सब्र से काम लो। एक दिन फरहान की माँ की तबीयत ख़राब थी। कशफ ने फरहान से कहा, आज मैंने अपनी एक दोस्त के घर जाना है, उसकी शादी है। पहले तो फरहान ने इजाज़त दे दी थी। फरहान ने ऑफिस जाते हुए माँ की हालत देखकर कशफ से कहा कि आज तुम शादी पर मत जाना, मैंने भी देर से आना है, ऑफिस में बहुत काम है, अम्मी घर पर अकेली होंगी, अम्मी की तबीयत भी ठीक नहीं है, तुम फिर किसी दिन चली जाना।
کشف نے کچھ نہ کہا اور منہ بنا کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کشف کی بہت ہی قریبی دوست کی شادی تھی۔ کشف بیمار ماں کو چھوڑ کر بنا بتائے دوست کی شادی میں چلی گئی۔ بیمار ماں گھر پر اکیلی تھی۔ کشف کو کہتی رہی، بیٹی مت جاؤ، میری طبیعت خراب ہے، فرحان کو فون کروں مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جائے، مگر کشف نے ایک نہ سنی اور چلی گئی۔ رات کو فرحان آفس سے گھر آیا تو ماں دنیا چھوڑ کر جا چکی تھی۔ وہ چیخ چیخ کر کشف کو آوازیں دے رہا تھا، لیکن وہ گھر میں ہوتی تو آواز سنتی اور زور زور سے رونے لگا۔ سب محلے والے اکٹھے ہو گئے۔ باپ کچھ سال پہلے چھوڑ کر چلا گیا، ماں بھی چل بسی، وہ ٹوٹ کر رہ گیا تھا۔ جو اس کی ہمت تھا وہ تو کبھی اس سے مسکرا کر بات بھی نہیں کرتی تھی۔ محلے والے رشتہ دار اکٹھے ہو گئے۔ کشف ابھی تک گھر نہیں آئی تھی اور اس کا موبائل بھی بند جا رہا تھا۔ رات 12 بجے تک کشف آئی، دیکھا گھر میں ماتم تھا، سب رو رہے تھے۔ کشف نے لپسٹک لگائی ہوئی تھی، ہاتھ میں بیگ پکڑا ہوا تھا۔ فرحان نے جب اسے دیکھا تو اس کا دل کیا کہ وہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے اور اس کو ابھی طلاق دے دے، لیکن اسے ماں کی بات یاد آ گئی۔ وہ ہمیشہ کشف کی سائیڈ لیا کرتی تھی۔ پہلے بھی ایک دفعہ فرحان نے اپنی ماں سے بات کی تھی کہ وہ کشف کو طلاق دینا چاہتا ہے، لیکن وہ ان کی اس بات پر اس سے ناراض ہو گئی تھی۔ بس وہی بات ماں کی آخری وصیت سمجھ کر چپ ہو گیا۔ فرحان خاموش رہا، ابھی وقت نہیں تھا۔ دوسرے دن جنازہ ہوا کہ فرحان کے پاس سب تھے، لیکن پھر بھی وہ اکیلا تھا۔ دن گزرتے گئے، فرحان نے کشف کو کچھ کہنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ کشف کا اگر دل کرتا تو کھانا بنا لیتی، ورنہ فرحان باہر سے ہی کھانا کھا لیتا۔ کشف کی ماں نے اپنی دونوں بیٹیوں کے رشتے بھی کر دیے، شادیاں بھی ہو گئیں۔ شادی کے تمام اخراجات کی ذمہ داری فرحان نے اٹھائی تھی۔ کشف کی بہنیں فرحان کے سینے سے لگ کر بہت روئی بھی، اللہ نے ہم کو بھائی دیا اور وہ بھی اتنا اچھا۔ فرحان کی کوئی بہن نہیں تھی، بس اسی لیے وہ ان کو اپنی بہن سمجھتا تھا۔ تو کشف کی ماں نے فرحان کا ماتھا چوما اور کہنے لگیں، بیٹا تم نے ایک رشتے کے بھرم کے لیے کتنی محبت سے یہ رشتہ نبھایا ہے۔ فرحان کا دل بہت دکھتا جب اسے کشف کا رویہ یاد آتا تھا۔ مرد میں ایک خوبی یہ بھی ہوتی ہے کہ جب وہ رشتہ نبھانے پر آتا ہے تو وہ اپنا اچھا برا، اپنی ذات کو بھول کر، خود کو تکلیف میں سما کر، ایک تیز دھوپ میں ٹھنڈی ہوا بن کر رشتوں کی محبت میں لہراتا ہے۔ کشف کی بے رخی اور فرحان کا کشف کی بہنوں کی شادیاں کروانا یہ غیرت مند مرد کی نشانی ہے۔ کشف کی بہنوں کی شادی ہو گئی، ماں اب اکیلی رہ گئی تھی۔ فرحان نے کہا، ماں جی اب آپ ہمارے ساتھ ہمارے گھر چل کر رہیں گی۔ کشف کی ماں نے کہا، نہیں بیٹا، اب میں تم پر بوجھ نہیں بننا چاہتی۔ فرحان نے مسکراتے ہوئے کہا، ماں جی اب میرا آپ کے سوا کون ہے؟ اور فرحان کشف کی ماں کو اپنے گھر لے گیا۔ اس کی ماں نے محسوس کیا کچھ دن بعد فرحان اپنے گھر کا سارا کام خود ہی کرتا ہے اور کشف تو اس سے سیدھے منہ بات بھی نہیں کرتی۔ کشف کی ماں نے کہا، میری بیٹی یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ کشف خاموش رہی اور پھر کہنے لگی، ماں آپ اس معاملے میں نہ پڑیں تو اچھا ہے۔ کشف کی ماں نے کہا تھا کہ تم کو علم ہے کل اس کو بخار تھا، اپنی ماں کی تصویر کو سینے سے لگا کر رو رہا تھا۔ کشف میری بیٹی کیوں اتنے اچھے شخص کو گنوانا چاہتی ہو؟ آخر کب تک وہ برداشت کرے گا؟ تمہارے ساتھ ساتھ وہ ان تمام رشتوں کو بھی نبھا رہا ہے جو کوئی سگا بھی نہیں نبھا سکتا۔ بیٹی وہ چاہے تو تمہیں ایک پل میں دھتکار کر چلا جائے، لیکن وہ اس رشتے کا بھرم رکھے ہوئے ہے۔ لیکن اگر اس کی مردانگی کو للکارو گی تم مجھے اب ڈر لگتا ہے۔ بیٹی مجھ میں ہمت نہیں ہے، مجھے آخری سانسیں اب چین سے گزارنے دینا۔ کچھ دن گزرے تھے، فرحان نے کشف کو ایک غیر مرد کے ساتھ بائک پہ بیٹھے دیکھ لیا تھا۔ فرحان کو جس کا ڈر تھا وہی ہوا کہ ان کو سب کچھ برداشت تھا لیکن شراکت نہیں۔ گھر آیا تو بالکل خاموش تھا۔ کشف بھی گھر آ گئی تھی۔ فرحان نے کشف سے کہا، ہم نے 3 سال گزارے ہیں، اچھے تھے یا برے تھے، تم نبھا سکی یا نہ نبھا سکی، وہ تمہاری چاہت تھی، لیکن میں نبھاتا رہا اور اب بھی نبھا رہا ہوں۔ میں نہیں پوچھوں گا کہ وہ مرد کون تھا، اور نہ ہی میں تم سے لڑائی کروں گا اور نہ ہی گالی دوں گا۔ عزت سے چاہتا ہوں اب تم میرا گھر چھوڑ کر چلی جاؤ۔ کشف خاموش رہی۔ کشف کچھ کہنا چاہتی تھی۔ کشف کی ماں بھی پاس کھڑی تھی۔ وہ چپ کر کے کمرے میں چلی گئی۔ دوسرے دن کشف کی دونوں بہنیں بھی آ گئی تھی۔ کشف میں ہمت نہیں ہو رہی تھی فرحان کو سچ بتانے کی۔
कश्यप ने बैग पकड़ा हुआ था और रोते हुए जाने लगी तो माँ भी साथ हो चली। फरहान आगे बढ़ा और माँ से कहा, रिश्ता कश्यप से टूटा है, आपसे नहीं। आप तो मेरी माँ हैं, आप कहाँ जा रही हैं? कश्यप की माँ ने फरहान का माथा चूमा और बोली, बेटा क्या करूँ, बेटी की माँ हूँ ना, नसीब से लड़ूंगी। कश्यप चीख चीख कर रोने लगी, घुटने के बल ज़मीन पर बैठ गई और आहें भरने लगी। फरहान मुझे माफ़ कर दो, तुम्हारे होते हुए भी मैं उस लड़के से दिल लगी कर रही थी। फरहान मेरा यकीन करो, तुम्हारी कश्यप पाक दामन है। हाँ, मैं उसके साथ घूमती ज़रूर रही हूँ। फरहान मैंने कोई गुनाह नहीं किया, मेरा दामन बिल्कुल पाक है, मुझे माफ़ कर दो। मैं उसके पाँव में गिर कर रो रही थी और उससे माफ़ी मांग रही थी। उसको एहसास हो चुका था कि उसने एक अच्छे शख्स को धोखा दिया है। प्लीज़ खुदा के लिए एक बार मुझे माफ़ कर दो। खुदा भी तो अपने बंदों को एक बार माफ़ करता है। कश्यप की बहनें भी उसके आगे हाथ जोड़े खड़ी थी। फरहान ने कश्यप को उठाया और सीने से लगा लिया और कहने लगा कि कश्यप, ये रिश्ता मोहब्बत, एतबार, यकीन, मोहब्बत और भरम है, दूसरे को समझने का है। मैं तुम्हारा अपना था। कश्यप रो रही थी। फरहान ने कश्यप की आंखों से आंसू साफ किए। तुम जैसी भी हो मेरी हमसफ़र हो, मेरे लिए इतना ही बहुत है। तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो चुका है। कश्यप की माँ रोते हुए बोली, बेटा मेरे पास अल्फाज नहीं हैं। फरहान ने कश्यप की माँ के जुड़े हुए हाथों को अपने हाथों में पकड़ा और कहा, माँ जी हमेशा आपको अपनी माँ की तरह समझा है और बेटे अपनी माँ पर कभी एहसान नहीं करते। कश्यप और फरहान ने दोबारा से एक नई ज़िंदगी शुरू की। कश्यप फरहान का बहुत ख्याल रखती थी। अब दोनों खुशी खुशी रहने लगे थे। खुदा के लिए अपने हमसफ़र से प्यार करें और उनकी कदर करें। हर कोई फरहान की तरह नहीं होता, इससे पहले कि आपकी ये गलती आपके लिए पछतावा बन जाए। उम्मीद है दोस्तों स्टोरी अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलें ताकि हर नए आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली स्टोरी के साथ।